इल्ला बिल्लाहिल अली, और चुटिया नहीं, वो बड़ा वाला चूड़ा ये मिलेगा खड़ा हुआ जैसे खूंटा, वो टांगे फिर रही है दुपट्टा, और तुम कह रहे हो कट। अल्लाह अल्लाह जरा सुनो, अल्लाह फरमाता बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ ईमान वालो अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। कौन बचा रहा? पानी पियो, लड़ो। कौन बचा रहा? हजारों 50,000 रुपए एक शादी में औरतों के मेकअप पे जाते हैं, मेकअप पे। समझे जैसे मकान पे पुट्टी नहीं होती है, ऐसे ही फिरा रही है बात, पूछी तो सही बता रहे हो, ऐसे ही। पहले पता चलता था कौन काली है कौन चिट्टी, अब तो पता ही नहीं चलता। आधे घंटे पहले काली थी, आधे घंटे बाद सब गोरी है, सब गोरी। बच्चे पाँवों में रो रहे हैं, कह रहे अम्मी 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 अम्मी। वो कह रही हूं तो मैं, बच्चा जब देखे तो पहचान ही नहीं रहा, मेरी अम्मी तो काली थी, ये कहां से आ गई पूरी। हद कर दी है, बिल्कुल हद। गौर करो, अल्लाह अल्लाह, इसीलिए कुरान ने कहा लड़की देखो तो कैसी देखो, कुरान पढ़ने वाली हो, नमाज पढ़ने वाली हो, बबुजू रहती हो, पर्दे से रहती हो, जिसके बाल न दिखते हो, और अगर आलिमा मिल जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह। मगर कहाँ रिश्ता देखने जाती है कौन? अम्मा। वो जाएगी अम्मा मुचरी, रिश्ता देखने जाए अम्मा भाभी, ऐसा लहंगा पहन के, उसके उठन के कपड़े नहीं होंगे तो वो दूसरे को जाएगी। बस ये नहीं देखेगी लड़की कैसी है, क्या उसे तो झुमकी मिल जाती थी लंबी झुमकी। मर गए जहेज पर, बिल्कुल भिखारी है, बिल्कुल इंटरनेशनल भिखारी। शादी के नाम पे 2-2 लाख रुपए की मंगनी चढ़ रही है जनाब, 4 पहियों की 2। और मैं तकरीर में कहता हूं अब तो कुबड़े भी बुलेट मांग रहे हैं, कुबड़े। इस कुबड़े को क्या हो गया? बुलेट मांग रहे। तुम पीछे रहो यार, मुझे तुम्हें डर लगता है। इस कुबड़े को क्या हो गया? कुबड़े को बुलेट मांग रहा, बुलेट। एक गांव में, गांव का नाम नहीं बताऊंगा वरना चैनल पे आ जाता, एक कुबड़े को बुलेट हो गई साहब। तो एक लड़का थोड़ा अच्छे मिजाज का था, हंसी खुश मिजाज था, मगर मोटरसाइकिल का मैकेनिक था। वो आया, बोले दूल्हा भाई बहनोई साहब, गाँव के एतबार से बोले तुम्हारी बुलेट का पिकअप अच्छा कर दूं, आवाज अच्छा। कुबड़ा बोला हाँ बना दो। उसने पिकअप हाई कर दिया। बोले स्टार्ट कैसे होगी? सेल्फ स्टार्ट नहीं थी, वो वाली थी। बोले गद्दी पे हाथ रखो और उस पे खड़े होकर पूरी ताकत लगा किक मार दो। वो बड़ा तो था ही जज्बात में, नई शादी हुई थी। और जैसे ही उसने जब मारा किक घुमा के और बुलेट ने फेंका, उधर जाके गिरा, टूट गया दूसरा कूला भी। अब रख ले गायब रखेगा। सोचो यार, कम से कम अल्लाह के बंदो, ऐसी लड़की देखो, ऐसी लड़की जो तुम्हारे घर में जहेज लाए या ना लाए, मोटरसाइकिल लाए या ना लाए, सैयदा फातिमा का कल्चर लाए, सैयदा फातिमा का तौर तरीका लाए, कुरान पढ़ने वाली हो, पर्दे में रहने वाली हो, तुम्हें सोफा बेड दे या ना दे, 2 वक्त की रोटी जरूर देगी, उसे पता होगा सैयदा फातिमा ने अपने शौहर के साथ, अली के साथ कैसी जिंदगी गुजारी। मैं भी नबी की बेटी की तरह जिंदगी गुजारूंगी। अगर मदरसे में पढ़ कर के आलिमा हुई है तो उसे पता होगा एक मर्तबा
تو فاطمہ نے جہیز، فاطمہ نے کپڑے نہیں مانگے، فاطمہ نے سونا چاندی نہیں مانگا، فاطمہ نے یہ کہا میرے سرتاج میرا انتقال ہو جائے تو میرا جنازہ رات میں نکالنا۔ کہا کیوں؟ اس لیے جب تک میں دنیا پہ زندہ رہوں گی اپنے اوپر کسی غیر مرد کی نظر پڑنے نہیں دوں گی۔ میں چاہتی ہوں جب میرا انتقال ہو جائے تو میرے جنازے پر بھی کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے۔ اللہ سبحان اللہ۔ کہاں ہے یہ کلچر؟ کون سنبھالے گا؟ اگر شادیوں میں پروگرام کرو گے تو تمہیں پتہ چلے گا، وہ منگائے گا بھانگڑا بجوا رہا ہے، بھانگڑا شادیوں میں بج رہا بھانگڑا، 3 مہینے کے بعد گھر میں بھانگڑا بج جا، اور جب انتقال ہو جائے تو قبر میں بھانگڑا بج رہا، وہاں بھی بہت ٹھکائی ہو رہی ہے۔ توبہ توبہ، ذرا سوچو یار، کچھ لوگ عرس، اگر کسی مزار شریف پہ عرس کرتے ہیں تو کسے بلایا؟ شیخ دلی کو۔ توبہ توبہ، کس کو؟ وہ ناچنے والی عورتوں کو۔ ذرا سوچنے کی بات ہے، غور کرنے کی بات ہے یار۔ یہاں پہ بڑے بڑے ڈی جے رکھ کے، اگر یہ تو مبارکباد کے لائق ہے وسیم بھائی اور ان کے سارے بھائی اور ان کے بہنوئی اگر ہوں تو، اور ان کے ابا اور سب رشتہ دار محلے سب خوش ہیں، انہوں نے پروگرام کرایا، ورنہ تو بڑے بڑے ڈی جے رکھ کے بینڈ والے ساتھ ناچ رہے ہیں کود رہے ہیں، اور اب تو بلانے کی ضرورت ہے، ہمارے محلے کے گھوڑے ہی کافی ہے، گھوڑے ہی کا گھٹنے پہ بینڈ پھٹی ہوئی، اور اتنی نیچی بہنے گا، اتنی نیچی، پیچھے سے دکھ رہا سڑا ہوا نیکر، گریس لگا ہوا نیکر، پتہ نہیں کب سے نہیں دھویا، برابر میں نکل جائے تو ناک بند کر کے نکلو، وہ سڑا ہوا نیکر، بعد بات تو پہنتے ہی نہیں ہے، بیٹھے تو اس کی کمر دکھ رہی ہے، اندازہ لگا لو بس۔ توبہ توبہ لاؤ، وہ گھوڑے ناچ رہے کود رہے گانوں پہ، اور دیکھ کون رہی؟ ہماری اماں، دیکھ کون رہی؟ ہماری بہن، دیکھ کون رہی ہے؟ بھتیجی بھانجی، دیکھ کون رہی ہے؟ ہماری پھوپھی خالہ۔ کتنا اچھا کام ہو رہا ہے پیارو، ذرا غور کرو، غور کرو، اگر لڑکی دیکھو تو ایسی دیکھو جہیز ملے نہ ملے مگر سیدہ فاطمہ کا کلچر اس کے پاس ہو۔ عورت کو کم سمجھ رہے ہو کیا؟ ارے عورت وہ ہے جس نے ولی کو جنم دیا، عورت وہ ہے جس نے شہید کو جنم دیا، عورت وہ ہے جس نے غوث، قطب، ارے بڑے پیر صاحب کو جنم دینے والی عورت، صابر پاک کو جنم دینے والی عورت، سارے ولیوں کو، مگر وہ عورت ایسی نہیں تھی وہ جوڑے رکھے پھر رہی ہے، وہ عورت ایسی نہیں تھی وہ بڑے بڑے پلادو پھٹر 2 گھنٹے میں جھاڑو مارتی، سارے ڈسپوزل لپیٹ کے لے گئی تھی لہنگے میں، وہ عورت کوئی ایسی نہیں تھی جب میک اپ پہ پتی پڑی ہے، وہ عورت کوئی ایسی نہیں تھی جو جنس کی پینٹ پہننے والی، ارے وہ عورت وہ تھی اگر شام کو سوتی تھی تو قرآن پڑھتی تھی اور صبح کو اٹھتی تھی تو قرآن پڑھتی تھی۔ اب تو قرآن پہ وہ رکھا ہوا اوپر مچان پہ، سلپ پہ، طاق میں دھولے چڑھ رہی ہیں اس کے جزدان پہ، اور موبائل کو روزانہ صاف کر رہی ہے، موبائل کو اس لیے پور ہوئے موبائل چلاتے چلاتا، پہلے رات کو قرآن پڑھتی تھی اور اب تو رات کو 2 بجے تک موبائل دیکھ رہی ہیں، رات کو 2 بجے تک، صبح کو اٹھ رہی ہیں آنکھیں اتنی موٹی لال لال، سمجھے ایسی ایسی آنکھ، توبہ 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 توبہ، 10 بجے 8 بجے صبح کو اٹھے گی اور چہرہ جیسے سڑا ہوا، سمجھے نہ وضو بنائے گی، نہ فجر کی نماز پڑھے گی، نہ قرآن پاک پڑھے گی، بس الٹے سیدھے سڑا ہوا مولی ہوئے چائے بنا دے گی الٹی سیدھی، کبھی پتی زیادہ کبھی چائے زیادہ، شوہر ڈر کے ہمارے کچھ کہتے ہیں کون دن بعد چک چک کرے گا۔ سنبھالو اپنے آپ کو، سنبھالو اپنے آپ کو، یہ ہمیں اپنی بیٹیوں کو پہلے سکھانا ہوگا۔ کس کو سکھانا ہوگا بولو؟
पहले पुराने लोग भी यहाँ बैठे, इनसे पूछो, इनके सामने इनकी बहन बोलने की हिम्मत नहीं रखती थी, पूछो। और आज शादी में आप कहोगे कि हजरत कैसी बात कर रहे हैं, थोड़ा कर्रा जुमला सुन लियो। शादी में अब्बा भी है, भाई भी है, चचा भी है, तो सब वो बगैर अगर दुपट्टा होगा भी तो इधर टांग लेगी क्लिप से, कुछ नंगे सर बाल, वो उधर ऊंचे पे खड़े होकर सेल्फी लेते हुए मिल जाएगी। वो ठिट्टे मार, न अब्बा की शर्म, न माँ की शर्म, न भाई, कोई टोकने वाला नहीं रहा। जवान बच्ची है, उसका जिस्म कपड़ों के अंदर से ही सही, लेकिन पूरा जिस्म उसका जाहिर हो रहा। कहाँ है ये अब्बा, कहाँ है ये अम्मा? और अब्बा तो इतना भोला है बेचारा, इतना भोला, इतना सीधा। मगर सीधा और भोला इसी बात में है, वैसे नहीं है दूसरों की मेंढे बहुत काटता ही है। वैसे भोला सीधा नहीं है किसी के पैसे मार के बैठ जा, वैसे भोला सीधा नहीं है पड़ोस में पत्थर फेंक रहा। अगर सीधा और भोला है तो बताओ, जरा सोचने की बात है यार, प्यारे सोचो। कम से कम अगर यहाँ 50 बाप हैं तो 50 बाप में 40 बाप ऐसे होंगे जिनकी जवान बेटियों पे मोबाइल होगा। अभी इतने छोटे छोटे बच्चे ये मोबाइल चला रहे हैं, इतने छोटे छोटे, 10 रुपए कमाने के लायक नहीं है, 10 रुपए कमाने के लायक नहीं है, 10,000 रुपए का मोबाइल चला रहे हैं। जरूर अब्बा ने दिया होगा, चचा ने दिया होगा, घर वालों ने दिया होगा। ये उम्र इनकी मोबाइल चलाने की, मोबाइल में क्या देख रहे हैं बताओ? मुँह आप पड़े हुए घूरे पे पड़े हुए, कल को फिल्म देखते हुए मिल जाएंगे, नाटक देखते हुए, हंसी मजाक की बातें देखते हुए, घूरे पे पड़े हुए, घूरे पे। सही बता रहा हूं मैं। और जवान बेटियों को मोबाइल देने की क्या जरूरत? कम से कम 3 रोटी खा रहा हो, 1.5 की अकल रखो। जवान बेटियों को मोबाइल की क्या जरूरत है? किसी की बेटी की ट्रेनें चल रही हैं, बोलो बसें चल रही हैं, फैक्ट्री चल रही है, कारखाना चल रहा। क्यों बेटा कहाँ जा रहा हो? जल्दी आओ, बैठ समझे। कारखाना चल रहा है, फैक्ट्री चल रही है, ट्रक चल रहा है, हवाई जहाज चल रहा है कि ट्रेनों में आग लग जाएगी मोबाइल के बगैर, बसें जल जाएंगी, ट्रक जल जाएंगे, हेलीकॉप्टर डूब जाएंगे। किसी की बेटी ऐसी, अल्लाह के बंदो, किससे बात करने दिया मोबाइल? बेटी को मोबाइल दिया किससे बात करने? यूट्यूब चलाएगी, क्या देखेगी? फेसबुक चलाएगी, क्या देखेगी? कहां चलाएगी? व्हाट्सएप चलाएगी, कहां चलाएगी? कभी सोचा है? बेटी के हाथ में अंगारा दे दो और ये कह दो कि हाथ ना जले, मुमकिन है क्या? तुम्हें तो पता भी नहीं चलता कितनी लड़कियां मुसलमानों की गैर मुस्लिम लड़कों से मोबाइलों पे बात, कितनी गैर मुस्लिम लड़कियां मुस्लिम लड़कों से, पड़ोस की पड़ोस से, मोहल्ले की मोहल्ले से। कैसे माँ बाप, कैसे माँ बाप हो तुम? आज देखा होगा तुमने, बाज लड़का लफंगा, बिल्कुल मजनू बना फिर रहा, मजनू। घर में से आया, खाना खा के बाहर हेलो, बाहर निकलते इसकी हेलो शुरू हो गई। अब्बा को भी कोई परवाह नहीं, अम्मा को भी। इन्हें काम से लगाओ, काम से। इनके हाथ में मोबाइल मत दो, इन्हें काम सिखाओ, जल्दी सुलाओ, सुबह उठाओ, इन्हें काम सिखाओ, इन्हें पढ़ाओ लिखाओ, आवारा मत घुमाओ। आज जो मोहल्ले में आवारा घूमते फिर रहे, वही अम्मा को आंखें दिखाता, पांव समेटो बेटा, वही अम्मा को आंखें दिखाता, वही अब्बा को आंखें दिखाता है। बेटी को मोबाइल देने की क्या जरूरत है? जब हमारी बेटी के पास मोबाइल हो गए तो फोन कहां से आएगा? फोन कहां से आएगा? आज 50 लड़कियों ने माँ बाप की बेइज्जती कर दी है, 50 लड़कियां। फिर कहते माहौल बिगड़ गया, माशरा बिगड़ गया। बिगड़ा इसलिए हमने अपना तरीका छोड़ दिया, हमने अपना जो तरीका था वो छोड़ दिया है। हमें बेटी को मोबाइल नहीं देना था, बेटी के हाथ में कुरान देना था, बेटी के हाथ में हदीस देनी थी। कितनी सिरौली के अंदर कितनी लड़कियां ऐसी हैं जिनके हाथ में बुखारी हो, मुस्लिम हो, तिरमिजी हो, इब्ने माजा हो, इब्ने दाऊद हो, मिशकात हो, ये हदीस की किताबें। तुम सोच रहे हो पता नहीं क्या पढ़ रहे हैं, तुम्हें हदीस की किताबों का नाम याद नहीं। कितनी लड़कियां जिन्हें कुरान सही पढ़ना आता हो, जिन्हें हदीस पढ़ना आती हो, जिन्हें जो आलिमा हो, जो हाफिजा हो, जो कारिया हो, वो बाप
اپنی بیٹی پہ 10,000 روپے خرچ کر رہا، 10,000 روپے پڑھائی پہ خرچ نہیں کر سکتا. یہ چھوٹے چھوٹے بچے 10 12 ہزار کے موبائل چلا رہے، 500 600 700 کا ریچارج 3 مہینے میں کرا رہے. اگر 500 کی ٹیوشن پڑھا لیتے انہیں، 10,000 کا موبائل نہیں، انہیں کتابیں دے دیتے یا پڑھنے کے بعد کام سکھا لیتے، یہ اپنے بیوی بچوں کو بھی صحیح پالتے، تمہیں بھی صحیح پالتے، یہ برے راستے سے بچ جاتے. اب اگر پیسے ہیں تب تو ٹھیک ہے، ورنہ تو گٹکے کے لیے گھر سے چوری کر رہا ہے. کسی کا نل کھول لیا، کسی کی موٹر کھول لی، کسی کے پہیے کی ہوا نکال دی، کسی کے گھر میں پتھر پھینک دیا، کسی سے گالی بک دی، کسی سے جھگڑا کر لیا. اگر بچوں کو سنوارنا ہے، معاشرے کو سدھارنا ہے، تو ان کے ہاتھ میں قرآن دینا ہوگا، انہیں تعلیم دینی ہوگی، انہیں پڑھانا ہوگا، انہیں تربیت دینی ہوگی. بیٹیوں کو دوپٹہ یہ ماں کی ذمہ داری ہے. یہ ماں 40 سال کی ہو گئی، جوان بیٹی ہے، مگر میں کبھی اس کا بھی نہیں چھٹا. کب سدھرے گی؟ اس کا لہنگا بھی نہیں چھٹا. کب سدھرے گی؟ گمپے آج بھی نکال رہی ہے. ارے جب ماں اپنی جوان بیٹی کے سامنے سنگار میز پہ کھڑے ہو کر کے، سنگار دان پہ کھڑے ہو کر کے بھوے بنائے گی، مجھے بھوے بنائے گی، آنکھوں پہ سرما لگائے گی، وہ کریم پاؤڈر لگائے گی، میک اپ کرے گی، اتنا ناچنے والی عورت میک اپ نہیں کر رہی ہے جتنا یہ میری بہن میک اپ کر رہی ہے. شرم آنی چاہیے. ارے صبح کو فجر کی نماز میں اٹھ، اپنی بیٹی کو اٹھا لے تو قرآن پڑھ، اپنی بیٹی کو اٹھا لے. چائے بناؤ تو قرآن پڑھ کے بناؤ، کھانا بناؤ تو قرآن پڑھ کے بناؤ، شام کو بستر کر قرآن پڑھ کے بن. ارے وہ عورت تھی جو قرآن پڑھنے والی تھی، جب بچہ پیدا ہوتا تھا تو کوئی غوث پاک ہوتا تھا، کوئی غریب نواز ہوتا تھا، کوئی صابر پاک ہوتا تھا، کوئی وارث پاک ہوتا تھا، کوئی مخدوم سمنا ہوتا تھا، کوئی شاہی میاں حضور ہوتا تھا، کوئی اعلیٰ حضرت ہوتا تھا، کوئی سرکار مفتی اعظم. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوث سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ. نعرہ تکبیر. ساری چیزیں اپنی ختم کر دی، ساری چیزیں اپنی ختم کر دی، سب ختم کر دیا. پھر روتے ہیں، نفرتیں ہوتی چلی جا رہی. اللہ اللہ اگر شادی ہو تو کیا ہو؟ ٹائم بتاؤ کیا ہوا؟ 2 بجنے میں 10. اجازت ہو تو تھوڑا اور بولوں؟ سننا چاہ رہے ہو یا ختم کر دوں؟ بڑی محبت سے آپ لوگوں نے بلایا، اور یہ حافظ شہنشاہ صاحب، اور وہ کہاں گئے؟ یہ حافظ شہنشاہ ہیں، اور وہ شاہدی، اچھا ناظر تھا ادھر. بہرحال میں آیا ہوں تو چاہتا ہوں کچھ باتیں پہنچ جائیں. شادی، اب اسلام کے طریقے کی تھوڑی شادی کا طریقہ ہوتا ہے. ہمارے ہاں شادی میں جو رسمیں ہیں نا، اس میں آدھی سے زیادہ رسمیں غلط ہیں. بڑھیاں جو ہیں ڈھول بجانے پہ بڑا زور دیتی ہیں، منہ میں سنبھل کے دانت نہیں، پیٹ میں آنت نہیں، اور ڈٹی بڑی ہے ڈھول پہ جیسے پتہ نہیں کب کی پھونکی. 2 دن پہلے نا گلگلہ نہیں کر رہی ہو، گلگلہ خود گلگلہ بن گئی ہو، خود گلگلہ، مگر پھر بھی رات بھر رت جگہ کرے گی، ڈھول بجوائے گی. گلگلے ہو رہے ہیں صاحب. اور ایک رسم اور ہے، بتا دوں کیا؟ پہلے یہ بتاؤ، اگر تمہاری کوئی بھینس کھول لے، بھینس چرا کے لے جائے، تو تم کیا کرو گے؟ اسے شاباشی دو گے، شاباش، اور انعام دو گے؟ تمہاری کوئی سائیکل چرا کے لے جائے، اللہ نہ کرے ایسا ہو جائے، بولو. اگر کوئی کسی کی کوئی چیز چوری کر کے لے جائے تو کیا دو؟ فون کر کے پولیس بلا کے پکڑوا دو، اس سے رابطہ ختم. مگر تم دولہا بن کے جاتے ہو، تمہاری جوتی نہیں چرتی ہے. ارے بولو نا، تمہاری چوری ہے نہیں چوری ہے؟ بولو نا. اب نہیں بولیں گے مطلب کی بات پہ. اب جوتی جب چوری، اس پہ جھگڑا ہو رہا. چھوٹی بچی سالی جو تھی، جو بھی تھی، وہ جوتی چرا کے لے گئی. وہ کہہ رہا 5,000 لے لو، وہ کہہ رہی ہے 10,000. ایک تو چوری کر رہی، تھپڑ مارو منہ پہ. 100 نمبر کو فون کرو، بغل والے صاحب میری جوتی چوری ہو گئی، چور پکڑ گیا، لے جاؤ. بارات پلٹ جائے گی. اب جھگڑا ہو رہا تو 2-4 بزرگ ہے بڈھے، وہ کہہ رہے ہیں بچی کا حق ہے، دیتے کیوں نہیں؟ ان بڈھے
समझो चोरी का हक जानते हो क्या है? जरा मेरी बात दिल पे ले लो। चोरी का हक जानते हो क्या? कुरान में सारिक़ु व सारिक़तु फ़क़्तउ अयदियहुमा, दोनों का हाथ काटो। चोर और चोरनी के दोनों के हाथ काटो। और इधर ये कह रहे कि हक है, और जहां हक था वहां और या झगड़ा। अगर इमाम साहब ने कह दिया 5,000 रुपए निकाल गए तो छूटते ही कहते अरे इन इमामों के बड़े दिमाग खराब है भाई, 5,000 अब निकाल के चल रहे। अब इन चचा मियां को कोई दिखाई नहीं दे रहा कि साहब हक का था। सुनो, चोरी पर 5,000 रुपए देने वालों, चोरी पे 1 रुपया मत दो। इस माँ को ये चाहिए था कि अपने बेटे के नाम का सदका कर देती। 5,000 रुपए मस्जिद को या मदरसे को या किसी गरीब को दे दिए जाते। सदका बलाओं को टाल देता है, मगर ऐसा काम नहीं करते, उल्टे सीधे करते। बैंड बाजे बुला लेते, ढोल ताशे गाजे बाजे बुला लेते हैं। क्या करो, मेरे भाई भी बैठे, बहनें भी बैठी है। अगर तुम्हारे यहाँ शादी हो तो तुम्हें क्या करना चाहिए? जैसे ही शादी हो, बारात अगर जाए तो बारात में किसी नमाजी को जरूर ले लेना, किसी हाजी को जरूर ले लेना, किसी आलिम को जरूर ले लेना, किसी मदरसे के तालिबे इल्म को जरूर ले लेना। नबी फरमाते हैं इनकी वजह से आने वाले हादसात टल जाते हैं। अल्लाह अल्लाह, जब बारात चली जाए तो माँ क्या करे? माँ वो सुन ले, मेरी बहन सुन ले, बेटे की बारात चली गई। माँ ने 7 कुंवारी लड़कियों को जमा कर लिया। 7 कुंवारी लड़कियों को जमा कर ले, और जमा करने के बाद उनसे कहे बेटियों वुजू बना लो। वो सारी बच्चियां वुजू बना ले। वुजू बनाने के बाद उन सब के हाथ में कुरान शरीफ दे दे। बारात उधर चली गई है। माँ उन 7 लड़कियों से 3-3 मरतबा सूरह रहमान पढ़वा ले। सूरह रहमान को कुरान की दुल्हन बताया इसीलिए है। 7 लड़कियों से 3-3 मरतबा सूरह रहमान पढ़वा ले, और 1 गिलास पानी पे दम करा ले। पानी संभाल के रख ले। जब दूल्हा दुल्हन घर में आए तो माँ उनके ऊपर छींटा मार दे। इमाम जाफर सादिक कहते हैं अगर पहले दिन जिस दिन बारात गई थी उस दिन अगर किसी माँ ने ऐसा किया तो कुरान की बरकत ये होगी, अगर उस लड़की लड़के पर अगर कोई जादू होगा तो वो खत्म हो जाएगा, अगर कोई असरात होंगे तो वो खत्म हो जाएंगे।